24 जनवरी 2023 को अमेरिका की फाइनेंशियल रिसर्च फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च की एक रिपोर्ट सामने आई जिसने इंडिया के अमीर तरीन शख्स गौतम अडानी पर बेशुमार इल्जामात आयद करते हुए उन्हें तारीख के सबसे बड़े कॉरपोरेट फ्रॉड का मुर्तकिब करार दिया। ये रिपोर्ट आने के सिर्फ 3 दिन के अंदर अडानी ग्रुप की वैल्यू तकरीबन 65 अरब डॉलर गिर गई, जबकि आज तकरीबन 2 हफ्ते बाद अडानी ग्रुप तकरीबन 100 अरब डॉलर से ज़्यादा वैल्यू खो चुका है। आगे बढ़ने से कबल ये जान लें कि अडानी ग्रुप के मालिक गौतम अडानी कुछ हफ्ता पहले ना सिर्फ इंडिया बल्कि एशिया के अमीर तरीन शख्स थे, ताहम अब मुकेश अंबानी उनसे आगे निकल चुके हैं। चंद माह कबल यही गौतम अडानी दुनिया के तीसरे अमीर तरीन शख्स थे और इनकी नेट वर्थ 120 अरब डॉलर थी। लेकिन ये रिपोर्ट मंजर आम पर आने के सिर्फ 1-1.5 हफ्ते बाद पहले वो तीसरे से 8वें नंबर पर फिसले और अब 17वें नंबर पर हैं। गौतम अडानी का सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और उन्होंने किस तरह इतनी बड़ी बिजनेस एम्पायर खड़ी की, इस हवाले से हम पहले ही एक तफसीली वीडियो बना चुके हैं जो प्रॉफिट के यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर देखी जा सकती है। इस वीडियो में हम सिर्फ हिंडनबर्ग की उस रिपोर्ट पर बात करेंगे जिसने अडानी एम्पायर को हिला कर रख दिया है। अडानी ग्रुप को अपनी तमाम तर कोशिशों, कानूनी कार्रवाई की धमकियों और जवाबी रिपोर्ट जारी करने के बावजूद इस हद तक नुकसान पहुंचा है कि उन्हें अपनी तयशुदा IPO मनसूख करना पड़ी है। हिंडनबर्ग का दावा है कि उन्होंने अडानी ग्रुप के बारे में 2 साल तक तहकीकात की, जिससे मालूम हुआ कि ग्रुप कई दहाइयों से ऑफशोर कंपनियां बनाकर स्टॉक मैनिपुलेशन, अकाउंटिंग फ्रॉड, टैक्स चोरी और मनी लॉन्ड्रिंग करता चला आ रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि स्टॉक मैनिपुलेशन की वजह से गौतम अडानी की नेट वर्थ 120 अरब डॉलर तक चली गई और वो दुनिया के तीसरे अमीर तरीन शख्स बन गए। लेकिन ये बात दिलचस्प है कि उनकी नेट वर्थ में 100 अरब डॉलर का इजाफा महज पिछले 3 सालों में हुआ। हिंडनबर्ग रिसर्च के मुताबिक स्टॉक मैनिपुलेशन की वजह से अडानी ग्रुप की 7 लिस्टेड कंपनियों के स्टॉक्स 50 या 100% नहीं बल्कि 819% ऊपर गए, जो कि एक नाकाबिले यकीन बात है। इसके अलावा अडानी ग्रुप शेल कंपनियां बनाकर अपनी ही कंपनियों के शेयर्स खरीदता रहा। रिपोर्ट में बताया गया है कि अडानी ग्रुप की कंपनियां ओवर वैल्यूड हैं। ग्रुप की 7 बड़ी कंपनियां हैं जो मुख्तलिफ शोबों में फैली हुई हैं। 7 में से 5 कंपनियां मुसलसल लिक्विडिटी प्रेशर रिपोर्ट कर रही हैं। ग्रुप की 22 में से 8 टॉप रैंक एग्जेक्टिव्स का ताल्लुक गौतम अडानी की फैमिली से है, जो कंपनियों के फाइनेंशियल्स और फैसला साजी पर असरअंदाज होते हैं। अडानी ग्रुप के खिलाफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पहले ही 17 अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग, टैक्स चोरी, करप्शन और फ्रॉड की 4 इन्वेस्टिगेशन कर रही है। इसके बावजूद बैंक्स अडानी कंपनीज को कर्जे जारी करते रहे क्योंकि अडानी ग्रुप का पोर्टफोलियो काफ़ी वसी है। हिंडनबर्ग के मुताबिक अडानी फैमिली के अरकान पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने मॉरिशस, मुत्तहिदा अरब अमारात और कैरेबियन आइलैंड्स के टैक्स हेवंस में ऑफशोर कंपनियां कायम करने और इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जाली डॉक्यूमेंटेशन में सहूलतकारी की ताकि लिस्टेड कंपनियों का पैसा बाहर ले जाया जा सके और बवक्ते ज़रूरत स्टॉक्स की वैल्यू ऊपर ले जाने के लिए वापस इंडिया लाया जा सके। अडानी ग्रुप के मैनेजिंग डायरेक्टर गौतम अडानी के छोटे भाई राजेश अडानी पर 2004-05 में ऑफशोर कंपनी के जरिए डायमंड ट्रेडिंग, टैक्स फ्रॉड और रिश्वत देने का इल्ज़ाम है और उन्हें 2 बार गिरफ्तार भी किया जा चुका है। इसी डायमंड ट्रेडिंग स्कैंडल में गौतम अडानी के साले समीर वोरा ने रिंग लीडर का किरदार अदा किया, जिन्हें अडानी ग्रुप की ऑस्ट्रेलिया डिवीजन का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाया गया। गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी भी मशकूक किरदार के हामिल हैं और मॉरिशस में ऑफशोर कंपनियों का नेटवर्क चलाने के अलावा टैक्स फ्रॉड में भी मुलव्वस हैं। हिंडनबर्ग का दावा है कि उनकी 2 साला तहकीकात के दौरान मॉरिशस में 38 शेल कंपनियों का सुराग मिला जो गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी चलाते हैं। कब्रिस, UAE, सिंगापुर और कैरेबियन आइलैंड्स की शेल कंपनियां इसके अलावा हैं। तहकीकात में मालूम हुआ कि विनोद अडानी की ज़्यादातर शेल कंपनियां महज नाम की हद तक वजूद रखती हैं। इन कंपनियों का फिजिकल एड्रेस, मुलाजमीन के नाम पते, वेबसाइट्स हत्ता के फ़ोन नंबर तक मौजूद नहीं। इसके बावजूद इन गुमनाम कंपनियों के ज़रिए अडानी की इंडिया में लिस्टेड कंपनियों के लिए अरबों डॉलर की ट्रांजैक्शंस की गईं। इसी तरह कुछ कंपनियों को कैमोफ्लेज किया गया है। मिसाल के तौर पर 13 शेल कंपनियों के बारे में पता चला कि उनकी वेबसाइट्स कुछ दिनों के फ़र्क से ही ऑनलाइन की गई हैं। इन पर किसी मुलाजिम का नाम, पता, कंपनी की सर्विसेज की तफसील या एड्रेस मौजूद नहीं और तस्वीर भी इंटरनेट से उठाकर डाली गई हैं।
انڈیا میں لسٹڈ کمپنیوں پر لازم ہے کہ وہ پروموٹرز گروپ کی شیئر ہولڈنگ ظاہر کریں اور کم از کم 25% شیئرز نان پروموٹرز کے پاس رہیں تاکہ انسائیڈر ٹریڈنگ اور سٹاک مینیپولیشن نہ ہو۔ لیکن اڈانی گروپ کی 4 لسٹڈ کمپنیوں میں رولز کے برعکس پروموٹر گروپ کی اونرشپ زیادہ ہے اور یہ کمپنیاں ڈی لسٹنگ کے قریب پہنچ چکی ہیں۔ ہنڈنبرگ کی 100 صفحات رپورٹ میں اڈانی گروپ پر الزامات کی فہرست خاصی طویل ہے۔ ادھر IPO منسوخ ہونے سے ایک دن پہلے 1 فروری کو فوربس نے انکشاف کیا کہ اڈانی گروپ 2 کمپنیوں الارا کیپٹل اور مونارک نیٹ ورتھ کیپٹل کے ذریعے اپنے ہی شیئرز $2.5 ارب میں خریدنے جا رہا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ الارا کیپٹل کی انڈیا اپرچونٹیز نامی کمپنی ایک شیل کمپنی ہے جو اڈانی انٹرپرائزز میں $3 ارب کے سٹاکس کی مالک ہے۔ اسی طرح مونارک نیٹ ورتھ کیپٹل کے آدھے شیئرز اڈانی پراپرٹیز پرائیویٹ لمیٹڈ کے پاس ہیں۔ تاہم اس رپورٹ کے اگلے دن 2 فروری کو IPO منسوخ کر دی گئی۔ دوسری جانب اڈانی گروپ نے نہ صرف اس رپورٹ کو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ قرار دیا ہے بلکہ اس کے جواب میں 400 صفحات کی رپورٹ جاری کر کے الزامات کا جواب دینے کی کوشش کی ہے۔ تاہم اڈانی گروپ کی جوابی رپورٹ کو ہنڈنبرگ ریسرچ نے یہ کہہ کر مسترد کر دیا ہے کہ ان کے کسی ایک الزام کا بھی جواب نہیں دیا گیا۔ 2 فروری کو گوتم اڈانی نے ایک ہفتے کی خاموشی توڑتے ہوئے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ انہوں نے IPO اس لیے منسوخ کی تاکہ غیر یقینی صورتحال میں شیئر ہولڈرز کے مفادات کا تحفظ کیا جا سکے۔ گوتم اڈانی نے براہ راست تو ہنڈنبرگ رپورٹ پر کچھ نہیں کہا، لیکن یہ ضرور باور کرایا کہ اڈانی گروپ کی بیلنس شیٹ متوازن ہے، ان کے بزنسز کو کسی قسم کے مسائل درپیش نہیں اور گروپ اپنے تمام منصوبے جاری رکھے گا۔ اڈانی گروپ کے لیگل ہیڈ نے ہنڈنبرگ کو عدالتی کارروائی کی دھمکی بھی دی، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ ہنڈنبرگ نے خود اڈانی گروپ کو کھلے عام چیلنج کیا ہے کہ اگر گروپ کو لگتا ہے کہ ہمارے الزامات درست نہیں تو وہ لیگل کیس کر کے دیکھ لیں۔ دراصل اڈانی گروپ کو کیس کرنے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ ہنڈنبرگ کی رپورٹ غلط ہوئی تو انہیں خود بھاری نقصان ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہنڈنبرگ نے اڈانی گروپ کے سٹاکس کی شارٹ سیلنگ کر رکھی ہے۔ اب یہ شارٹ سیلنگ کیا ہے؟ عام فہم میں یوں سمجھ لیں یہ بھی کسی کمپنی کے شیئرز خریدنے جیسا ہی ایک عمل ہے، لیکن اس وقت جب اس کمپنی کے شیئرز کی پرائس اوپر نہیں بلکہ نیچے جا رہی ہو۔ ہنڈنبرگ کی بنیاد ایک امریکی فائنینشیل انالسٹ نیتھن نیٹ اینڈرسن نے 2017 میں رکھی تھی۔ یہ کمپنی فائنینشیل ریسرچ کرتی ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ ان کی ریسرچ ایسی کمپنیوں کے فائنانسز سے متعلق ہوتی ہے جہاں ڈیٹا تک رسائی آسان نہ ہو۔ ہنڈنبرگ کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ یہ سٹاک مارکیٹ میں ہونے والے ڈیزاسٹرز کو روکتی ہے تاکہ شیئر ہولڈرز کا پیسہ بچایا جائے اور معاشی بحرانوں کو روکا جائے، یعنی یہ فائنینشیل ریسرچ کے علاوہ ایک ایکٹیوسٹ کا کام بھی کر رہی ہے اور اس لیے یہ شارٹ سیلنگ کرتی ہے۔ ہنڈنبرگ کا کہنا ہے کہ وہ پہلے تحقیقات کر کے کمپنی کے فراڈ کو ایکسپوز کرتے ہیں اور پھر جب انہیں لگتا ہے کہ مذکورہ کمپنی کے سٹاکس نیچے جائیں گے تو وہ شارٹ سیلنگ کر کے سٹاکس خرید لیتے ہیں۔ اس نے اڈانی گروپ کے ساتھ بھی یہی کیا، یعنی یہ بھی پیسہ کمانے کا ایک طریقہ ہے لیکن ہے خاصا رسکی۔ ہنڈنبرگ رپورٹ کی وجہ سے اڈانی انٹرپرائزز کے شیئر 27% اور اڈانی گروپ کی ویلیویشن $102 ارب گر چکی ہے۔ ہنڈنبرگ کی تحقیقاتی رپورٹ نے اڈانی گروپ کی ویلیو ہی نہیں گرائی اور اس کی IPO ہی نہیں روکی، بلکہ اس کے اثرات بین الاقوامی سطح پر ہو رہے ہیں۔ امریکہ کے سٹی گروپ کے فائنینشیل آرم نے اپنے کلائنٹس کو اڈانی گروپ کی سیکیورٹیز کے عوض لونز دینے سے انکار کر دیا ہے۔ رائٹرز کی ایک رپورٹ کے مطابق انڈیا کے مرکزی بینک نے تمام مقامی بینکوں کو اڈانی کمپنیز کے ساتھ ہونے والے لین دین کی تفصیلات جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ سیاسی محاذ پر انڈیا میں اپوزیشن جماعتیں مودی حکومت پر اڈانی گروپ کو نوازنے کے الزامات لگا رہی ہیں۔ کانگریس پارٹی نے مطالبہ کیا ہے کہ اڈانی گروپ پر لگنے والے الزامات کی تحقیقات کے لیے جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی بنائی جائے اور تحقیقات کی نگرانی سپریم کورٹ آف انڈیا کرے۔